अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज के व्लॉग में खुश आमदीद। आज हम आपके साथ पाकिस्तान और दुनिया भर से अहम खबरें शेयर करेंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। नाजरीन, शुरू करते हैं। मशरक़ वस्ती में जारी जंग में शदीद शिद्दत आ गई है। अमरीका और इजराइल की जानिब से ईरान पर हमलों का 8वां दिन जारी है और ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान समेत ईरान के कई शहरों पर शदीद बमबारी की जा रही है। इजरायली फोर्सेस ने तेहरान में नई कार्रवाइयाँ शुरू की हैं, जिनमें ईरानी मिसाइल लॉन्चर्स और दिफाई निज़ामों को निशाना बनाया जा रहा है। अमेरिका ने अपने B-2 बम्बर तैयारों के ज़रिए ज़ेर ज़मीन ईरान की मिसाइल लॉन्चर्स पर हज़ारों पाउंड वज़नी बम गिराए हैं। अमरीकी दिफाई हुक्काम ने ऐलान किया है कि इन नए हमलों में मज़ीद इजाफ़ा किया जाएगा। दूसरी तरफ ईरान ने भी जवाब में बहरीन में इजरायली सफारतखाने और कतर में मौजूद अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर हमले किए हैं। सऊदी अरब ने भी नाजरीन इस जंग में रियाज के करीब आने वाले कई ईरानी ड्रोन मार गिराए हैं। इस जंग में नाजरीन अब तक 1332 से ज़ायद ईरानी हलाक हो चुके हैं, जिनमें 181 मासूम बच्चे भी शामिल हैं। इस तनाज़े की वजह से आलमी तवानाई की नाजरीन सप्लाई भी शदीद मुतासर हो रही है, जिससे कमज़ोर ममालिक को इंतहाई नुकसान हो रहा है। आपके साथ खबर शेयर करते हैं कि पाकिस्तान में ऑयल की सूरत हाल भी तशवीशनाक हद तक बन चुकी है। हुकूमती इजलास में बताया गया है कि पाकिस्तान के पास तकरीबन 26 दिन का ईंधन बाकी रह गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले इस इजलास में फ़ैसला किया गया है कि ज़रूरत पड़ने पर वर्क फ्राम होम और डिस्टेंस लर्निंग यानी घर से काम और ऑनलाइन तालीम का निज़ाम भी नाफिज किया जा सकता है, ताकि ईंधन बचाया जा सके। हुकूमत ने पेट्रोल मसनूआत की ज़हीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म दिया है और कहा है कि जो पेट्रोल पंप्स ज़हीरा अंदोज़ी में मुलव्वस पाए जाएंगे, उनके लाइसेंस मनसूख किए जा सकते हैं। दूसरी तरफ नाजरीन, वज़ीर ख़ज़ाना ने आवाम को यकीन दिलाया है कि फ़िलहाल ईंधन की किल्लत नहीं है, लेकिन आलमी मंडी में नाजरीन तेल की कीमतें जंग की वजह से तेज़ी से बढ़ रही हैं। इसी दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीबन 3000 पॉइंट्स की बड़ी कमी देखी गई है, जबकि मरकज़ी हुकूमत का कर्जा नाजरीन जनवरी तक बढ़कर 79 ट्रिलियन रुपए तक पहुँच चुका है। इसके अलावा नाजरीन, आपके साथ खबर शेयर करते हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान सरहदी कशीदगी भी बढ़ती जा रही है। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाते हुए 56 से ज़ायद हमले किए हैं। इन हमलों में अफ़गान तालिबान की कई चेक पोस्ट को तबाह कर दिया गया है। फौजी क़यादत का कहना है कि ऑपरेशन ग़ज़बुल हक़ उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक तमाम अहदाफ अफ़गानिस्तान में हासिल नहीं हो जाते। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि अफ़गान तालिबान को दहशतगर्द गिरोहों की हमायत तर्क करना होगी। इस दौरान नाजरीन शुमाली वज़ीरिस्तान में एक धमाके के नतीजे में एक शख्स हलाक जबकि 19 अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। कुरम सेक्टर में पाकिस्तानी आर्टिलरी ने अफ़गान पोस्टों को निशाना बनाया है, जो सरहद पार से होने वाले हमलों के जवाब में कार्रवाई करार दी जा रही है। इसके अलावा नाजरीन, आपके साथ खबर शेयर करते हैं कि ईरान में जंग और ईरान के सुप्रीम लीडर की शहादत की खबरों के बाद पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज देखने में आए थे और शुमाली इलाकों गिलगित और ख़ासकर स्कर्दू में मुजाहिरों के बाद 3 रोज़ के लिए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। इन मुजाहिरों के दौरान कई अफराद हलाक और ज़ख्मी भी हुए हैं। कराची में अमरीकी कौंसल खाने के करीब फायरिंग का वाक़या पेश आया था, जिसके बाद हुकूमत ने शहर में सिक्योरिटी मज़ीद सख्त कर दी है और बाज़ इलाकों में फ़ौज को भी तैनात कर दिया गया है। शिया बरादरी के अफराद ने बड़े पैमाने पर एहतजाज रिपोर्ट कराया है, जबकि अमरीकी सफारतखाने ने सिक्योरिटी खदशात के बायस वीज़ा सर्विसेज आर्जी तौर पर पाकिस्तान में मुअत्तल कर दी हैं। हुक्काम का कहना है कि ये एहतजाज मुल्क की दाखिली सलामती के लिए चैलेंज बन सकते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान ने कनाडा और भारत के दरमियान होने वाले यूरेनियम मुआहदे पर भी तशवीश का इजहार किया है। पाकिस्तान का कहना है कि कनाडा की जानिब से भारत को यूरेनियम फराहम करना
عالمی جوہری عدم پھیلاؤ کے اصولوں کے خلاف ہو سکتا ہے۔ اسلام آباد کے مطابق اس معاہدے سے جنوبی ایشیا میں تصویراتی توازن متاثر ہونے کا خدشہ ہے، کیونکہ اس سے بھارت کو اپنے جوہری ہتھیاروں کے پروگرام کو مزید وسعت دینے کا موقع مل سکتا ہے۔ یہ بیان ناظرین ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب خطے میں پہلے ہی سیکیورٹی صورتحال حساس ہے۔ ناظرین، آپ کے ساتھ ایک اور خبر شیئر کرتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے یعنی مریم نواز کی حکومت نے سیکیورٹی کو بہتر بنانے کے لیے ایک نیا قدم اٹھایا ہے۔ صوبے کے تمام اضلاع میں اینٹی ڈرون یونٹس قائم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ کے مطابق ان یونٹس کا مقصد دشمن یا شرپسند عناصر کی جانب سے استعمال ہونے والے ڈرونز کو ناکارہ بنانا ہے۔ حکام نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ اس فیصلے کے بعد تعلیمی ادارے معمول کے مطابق کھلے رہیں گے اور تعلیمی کیلنڈر مکمل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایران میں موجود پاکستانی شہریوں کے لیے بھی حکومت نے ریسکیو آپریشن شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایران پر ہونے والے حملوں کے بعد وہاں حالات انتہائی خراب ہو گئے ہیں اور کئی پاکستانی شہری وہاں پھنسے ہیں۔ حکومت نے کہا ہے کہ پاکستانیوں کو محفوظ طریقے سے واپس لانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بعض پاکستانیوں نے بتایا ہے کہ بمباری کے دوران زمین تک ہلتی محسوس ہو رہی تھی، جس سے لوگوں میں ناظرین شدید خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے۔ عالمی سطح پر ناظرین توانائی کا بحران شدت اختیار کر رہا ہے۔ قطر کے وزیر توانائی نے خبردار کیا ہے کہ اگر جنگ اسی طرح جاری رہی تو خلیجی ممالک سے توانائی کی برآمدات چند ہفتوں کے اندر رک سکتی ہیں، جس سے عالمی معیشت کو شدید دھچکا لگ سکتا ہے اور تیل کی قیمتیں آسمان تک پہنچیں گی۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان اس صورتحال میں متبادل تیل سپلائی کے راستے تلاش کر رہا ہے اور سعودی عرب کے ذریعے نئی سپلائی لائن پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ ابنائے ہرمز بند کی گئی ہے ایران کی طرف سے۔ اس صورتحال سے پاکستان کی توانائی سیکیورٹی کو بڑا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ناظرین خیبر پختونخوا کی ایک درخواست مسترد کر دی ہے۔ صوبائی حکومت نے 24 اضلاع میں حلقہ بندیوں کے عمل میں تاخیر کے لیے 180 دن کی توسیع مانگی تھی، لیکن الیکشن کمیشن نے یہ درخواست قبول نہیں کی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ الیکشن کمیشن کے اکثر فیصلے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جاتے ہیں، تو یہاں بھی کوئی نئی بات نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے اپنا طرز عمل دہراتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو پھر سے دھچکا دیا ہے۔ اس فیصلے سے ناظرین وفاق اور صوبے کے درمیان انتخابی معاملات پر اختلافات دوبارہ سے گہرے ہو گئے ہیں۔ ملک میں ناظرین مہنگائی کی صورتحال پر بات کریں تو انتہائی تشویشناک صورتحال ہے۔ ہفتہ وار افراط زر میں اضافہ دیکھا گیا ہے، جس کی بڑی وجہ مرغی اور ایندھن کی قیمتوں میں اضافہ بتایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب چین کی ایک بڑی کمپنی پاکستان میں تقریباً $10 بلین کی سرمایہ کاری پر غور کر رہی ہے، جو معیشت کے لیے مثبت خبر سمجھی جا رہی ہے۔ IMF نے ناظرین پاکستان کی بجلی کی سبسڈی پالیسی پر اعتراض بھی اٹھایا ہے، جبکہ برطانیہ کے سفیر کے ساتھ IMF اصلاحات کے حوالے سے اہم بات چیت ہو رہی ہے۔ گورنمنٹ کی حکومت کا کہنا ہے کہ معاشی استحکام کے لیے اصلاحات جاری رکھی جائیں گی۔ دوسری طرف ناظرین عمران خان کے علاج کے حوالے سے ابھی تک تشویشناک صورتحال برقرار ہے۔ عمران خان کی بہنوں کو، عمران خان کے خاندان کو اور عمران خان کے وکیلوں کو، حتیٰ کہ عمران خان کے ذاتی معالجوں کو عمران خان تک پچھلے 2-2.5 مہینے سے رسائی نہیں دی جا رہی، جس کی وجہ سے انسانی حقوق کا شدید المیہ بنتا جا رہا ہے عمران خان کا یہ کیس، کیونکہ عمران خان ناظرین کوئی عام شہری نہیں ہے، وہ اس ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں۔ ان کی اس ملک کے لیے انتہائی بے بہا بڑی خدمات ہیں۔ اس شخص کو علاج کی سہولت سے محروم رکھا جا رہا ہے جس شخص نے اس ملک کے لیے 3 اتنے بڑے کینسر ہاسپٹلز بنائے۔ ناظرین ہماری حکومت کو، ہمارے پالیسی میکرز کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیوں ہمارے ملک کے ہیروز کے ساتھ ایسا کرتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ اگر آپ کو یہ ویلاگ مفید لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ہر اہم خبر بر وقت پہنچتی رہے۔
ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔